नाज़रीन, वो सब कुछ जो हमने अपनी वीडियो में बताया था और बिल्कुल उसी के मुताबिक हुआ और इस्लामाबाद की हुकूमत के अंदर भी बलदियाती इलेक्शन नहीं हो सका। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर तहरीक इंसाफ का वोटर ना आता तो हमें ये समझ आती कि देखिए ये बड़ी ज्यादती हुई है और तैयारी नहीं है। लेकिन हैरान कन तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी जमात यानी कि जमात इस्लामी, इनके उम्मीदवार हफ्ते के रोज तमाम पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे और मीडिया ने रिपोर्ट किया। लेकिन हैरान कन तौर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी जमातें हैं, इनका एक भी आप किसी मीडिया चैनल पर नजर आया हो, कहीं शॉर्ट देते हुए नजर आया हो जिसमें वो ये कह रहे हो कि हम आए हैं मगर इलेक्शन नहीं हो रहा। सवाल यह है कि पीटीआई के सपोर्टर्स आए मगर पीडीएम के सपोर्टर्स नहीं आए। इस दौरान पीडीएम के सपोर्टर्स अदालत पहुंचे। आज इलेक्शन कमीशन कहाँ था? जब मामला अदालत के अंदर मौजूद था तो आपको तैयारी रखनी थी। इन्होंने कैसे फैसला कर लिया कि ऐसा नहीं हो सकता? लेकिन इन्होंने तैयारी नहीं रखी। रात को इन्होंने अपने अमले को कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी। तो दुनिया के अंदर आज ये मुनफिद मिसाल थी कि वोट देने वाले पोलिंग स्टेशन पर मौजूद थे मगर वोट करवाने वाले और वोट लेने वाले सिर्फ एक जमात के मौजूद थे। लेकिन जिन्होंने इस सिस्टम को रेगुलेट करना है यानी इलेक्शन कमीशन, और बजाय कोई इंतजाम करते वो अदालत पहुंच गए। इलेक्शन कमीशन और हुकूमत ने कल जो सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ चैलेंज कर दिया और इसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। गो के इलेक्शन कमीशन ने यह काम किया और इस पर एतराजात लगाए कि कुछ डॉक्यूमेंट नहीं है। इन एतराजात को दूर किए जा रहे हैं। 5 बजे तक पोलिंग का वक्त होता है, लेकिन अब इन्होंने क्या फैसला किया? इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि पीडीएम को हारने नहीं देना, तो इन्हें अदालत लगती है तो लग जाए। अब इस पर खूबसूरत बात फवाद चौधरी ने की। इन्होंने कहा कि आप वाज़ेह अंदाज में कह दें कि नून लीग को शिकस्त हो गई है तो इलेक्शन नहीं करवाए जा सकते। आज इमरान खान की फतह और जीत का दिन है। नून लीग कहती थी कि वोट को इज्जत दो, यानी अवाम को हक राय दही इस्तेमाल करने दिया जाए और इनके फैसले अवाम से करवाए जाएं। लेकिन आज नून लीग अवाम की अदालत से फरार होकर इस्लामाबाद की अदालत में पहुंची है। इमरान खान ने इसके ऊपर यह कहा कि इस्लामाबाद में बलदियाती इंतखाबात के हवाले से हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल ना करके इलेक्शन कमीशन ने साबित कर दिया कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत की बी टीम है। पीडीएम हर इंतखाब से भाग रही है। पहली बात यह है कि इमरान खान इस लिहाज से सच्चे साबित हो गए। वो कहते थे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मौजूदा इलेक्शन कमीशन ये पीडीएम और हुकूमत की बी टीम है। हम कहते थे कि शायद इमरान खान इनको प्रेशराइज कर रहे हैं, मगर आज वो कामयाब हो गए और सच्चे साबित हो गए। आज इनको इलेक्शन करवाना था मगर वो नहीं करवा रहे हैं। सिकंदर सुल्तान राजा को इस्टेब्लिशमेंट ने अपॉइंट करवाया था। ये सब मरात तनख्वाहें अवाम के पैसे से लेते हैं। इसका मतलब यह है कि इनको अवाम के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है, मगर ये अवाम की टैक्स से जेब भरते हैं। लेकिन हुक्मरान इत्तेहाद का तहफ़्फ़ुज़ करना है, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर फैसला किया कि आप तौहीन अदालत का मुकदमा लड़ेंगे और इन्होंने अदालत से कहा है कि आप तौहीन अदालत कार्रवाई शुरू करें। ये मसला तहरीक इंसाफ का नहीं है, ये मसला अदालत के अपने फैसले का है। अदालत अपने आप को तो इज्जत दे। फवाद चौधरी ने लिखा कि इस्लामाबाद में वोटर्स पोलिंग स्टेशनों के बाहर खड़े हैं। अवाम से खौफजदा हुकूमत ने अपनी कठपुतली इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर ये कार्रवाई कर रहे हैं। इनके खिलाफ तौहीन अदालत कार्रवाई की जाए, लेकिन ये कैसे होगी किसी को कोई अंदाजा नहीं। इनको बड़ा यकीन है कि अदालत से इनके हक में फैसला आना है। कल जो फैसला आया था उसके बारे में 11 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया था जो पढ़ने के लायक है। इन्होंने लिखा कि सूबाई और वफाकी हुकूमतें अपनी अथॉरिटी से आगे बढ़कर अगर सिस्टम को बेवकूफ़ करें या पावरलेस करें तो ये आइन की खिलाफ वर्जी है। दूसरा ये कि इस्लामाबाद के इलेक्शन से 11-12 दिन पहले ये तयन हो जाना कि आबादी इतनी बढ़ गई है तो आबादी का तयन कैसे किया गया है। यानी एक चीज़ होती है मर्दमशुमारी, वो तो की ही नहीं गई, आबादी का तयन कैसे हो गया। ये बुनियादी नुक्ता जस्टिस को उठाना चाहिए था। 20 करोड़ आबादी तो है नहीं कि इसको हल नहीं किया जा सकता है। इसके बाद इन्होंने कहा कि हमने हुकूमत से बार बार पूछा कि यूनियन कौंसिल की तादाद बढ़ाने की आखिर कोई वजह तो होगी, मगर हुकूमत के पास कोई ठोस वजह नहीं थी। हुकूमत के पास इसका कोई जवाब नहीं है, जिसका मतलब ये है जानबूझकर इस सिस्टम को डिले करने की कोशिश की गई है। अदालत का फैसला मजीद इलेक्शन कमीशन और हुकूमती गठजोड़ को दिखा रहा। अब इलेक्शन कमीशन एक्सपोज हो गया, पीडीएम भी एक्सपोज हो गई कि वो इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते। इमरान खान के हक में फैसला था, ये रेफरेंडम था। इमरान खान का वोटर तैयार है, इसके बावजूद वोट नहीं डाले गए, मगर वो फिर भी अपनी जमात के लिए पहुंचे। यही वो डर है और खौफ है जिसकी वजह से ये सब भाग रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत की कोशिश ये है कि हर सूरत इमरान खान को नाअहल करवाए, मगर इनकी अपनी नाअहली के सबूत पिछले 8 माह से सब देख रहे हैं। इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर आखिरी हदों को छू रहे हैं। $5 अरब की हद तक पहुँच चुके हैं और अगर बैरूनी ममालिक यानी कि चीन और सऊदी अरब अपने पैसे निकाल लें तो मुल्क का दिवालिया निकल जाना है।
اسی کو تجزیہ کار باقاعدہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ ٹیکنیکل ڈیفالٹ کر چکے ہیں، مگر یہ حکومت برے سے برے ترین فیصلے کرتی جا رہی ہے۔ اب جو ملک کا دیوالیہ نکالنے کے لیے پاکستان کے اہم ترین ایئرپورٹس کو بیچنے کی تیاری بھی مکمل ہو چکی ہے۔ وزیر اعظم نے ابتدائی طور پر ملک کے 3 بڑے ہوائی اڈوں جناح انٹرنیشنل کراچی، اسلام آباد انٹرنیشنل اور علامہ اقبال انٹرنیشنل لاہور کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت آؤٹ سورسنگ کا عمل شروع کرنے کی ہدایات جاری کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ کے عمل میں تمام متعلقہ ادارے ترجیحی بنیادوں پر تیز تر اقدامات کریں اور اس تمام عمل میں شفافیت کا خاص خیال رکھا جائے۔ شہباز شریف کی زیر صدارت ہوا بازی اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے امور پر ایک اہم اجلاس اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ اجلاس کو پاکستانی ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ دنیا بھر میں ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ معمول کا منافع بخش عمل ہے اور اسے انٹرنیشنل بیسڈ پریکٹسز میں شمار کیا جاتا ہے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ابتدائی طور پر ملک کے 2 بڑے ہوائی اڈوں جناح انٹرنیشنل کراچی اور اسلام آباد انٹرنیشنل کی آؤٹ سورسنگ کی جائے گی اور یہ عمل پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کیا جائے گا۔ ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ سے نہ صرف حکومت کو منافع ملے گا بلکہ ایئرپورٹس پر مسافروں کو بین الاقوامی سطح کی سہولیات بھی میسر آئیں گی۔ وزیر اعظم نے ابتدائی طور پر ملک کے 3 بڑے ہوائی اڈوں جناح انٹرنیشنل کراچی، اسلام آباد اور لاہور کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت آؤٹ سورسنگ کا عمل شروع کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام متعلقہ ادارے اس سلسلے میں تیز تر اقدامات کریں اور اس تمام عمل میں شفافیت کا خاص خیال رکھیں۔ مگر ابھی یہ حالت درست کیا ہونی ہے کہ اس حکومت میں بری خبریں ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ رواں برس پاکستان ریلویز کو صرف سیلاب کے باعث اربوں روپے کا مالی نقصان اٹھانا پڑا، جبکہ مختلف ٹرین حادثات میں 4 افراد لقمہ اجل بنے کیونکہ پیسنجر سیفٹی کے اعتبار سے خاطر خواہ بہتری نظر آئی۔ رواں سال کو پاکستان ریلوے کے لیے پیسنجر سیفٹی کے حوالے سے مثالی تو قرار نہیں دیا جا سکتا، البتہ کارکردگی کافی اچھی رہی اور پیسنجر اور مال گاڑیوں کے چھوٹے بڑے 53 حادثات ہوئے جن میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ مالی اعتبار سے سال 2022 کو پاکستان ریلویز کے لیے بدقسمت سال کہا جائے تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ ترجمان ریلویز کے مطابق سیلاب کی وجہ سے انفراسٹرکچر کی تباہی کی صورت میں ادارے کو کئی 100 ارب کا نقصان ہوا۔ 2 ماہ ٹرین آپریشن کی بندش سے ہونے والا مالی نقصان الگ ہے، جبکہ بلوچستان میں ٹرین آپریشن ابھی تک مکمل بحال نہیں ہو سکا۔ وزیر اعظم نے ابتدائی طور پر ملک کے 3 بڑے ہوائی اڈوں جناح انٹرنیشنل کراچی، اسلام آباد اور لاہور کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت آؤٹ سورسنگ کا عمل شروع کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام متعلقہ ادارے اس سلسلے میں تیز تر اقدامات کریں اور اس تمام عمل میں شفافیت کا خاص خیال رکھیں۔ مگر ابھی یہ حالت درست کیا ہونی ہے کہ اس حکومت میں بری خبریں ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ رواں برس پاکستان ریلویز کو صرف سیلاب کے باعث اربوں روپے کا مالی نقصان اٹھانا پڑا، جبکہ مختلف ٹرین حادثات میں 4 افراد لقمہ اجل بنے کیونکہ پیسنجر سیفٹی کے اعتبار سے خاطر خواہ بہتری نظر آئی۔ رواں سال کو پاکستان ریلوے کے لیے پیسنجر سیفٹی کے حوالے سے مثالی تو قرار نہیں دیا جا سکتا، البتہ کارکردگی کافی اچھی رہی اور پیسنجر اور مال گاڑیوں کے چھوٹے بڑے 53 حادثات ہوئے جن میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ مالی اعتبار سے سال 2022 کو پاکستان ریلویز کے لیے بدقسمت سال کہا جائے تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ ترجمان ریلویز کے مطابق سیلاب کی وجہ سے انفراسٹرکچر کی تباہی کی صورت میں ادارے کو کئی 100 ارب کا نقصان ہوا۔ 2 ماہ ٹرین آپریشن کی بندش سے ہونے والا مالی نقصان الگ ہے، جبکہ بلوچستان میں ٹرین آپریشن ابھی تک مکمل بحال نہیں ہو سکا۔